परफॉर्म ना करने वाले जज को उठाकर बाहर निकाल दें। सिस्टम चलाना है तो सिफारिश पर जज ना लगाएं। जस्टिस मंसूर अली शाह का तकरीब से खिताब, कहा अदालती तारीख पर स्याह धब्बे हैं, कुछ गलत फैसले हुए उनका दिफा नहीं करूंगा। अदलिया को अफराद की बजाय सिस्टम के ताबे होना चाहिए। जब तक निजाम के ताबे नहीं होंगे आगे नहीं बढ़ सकेंगे। केसेस के हल के लिए टेक्नोलॉजी का सहारा लेना होगा। मैं कुछ ज़्यादा प्राउड नहीं हूँ हमारी अपनी जुडिशल हिस्ट्री से, उसमें डार्क पैचेस हैं, ना मैं उसको डिफेंड कर सकता हूँ ना मैं डिफेंड करना चाहता हूँ। कोई एक्सटर्नल इंटरफेरेंस नहीं हो सकती हमारे मामलात में। कंटिन्यूअस रिफॉर्म्स के अलावा सिस्टम बेहतर नहीं हो सकता। सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस मंसूर अली शाह का तकरीब से खिताब, अदलिया से मुतालिक मामलात पर खुलकर इजहार ख्याल किया। जब तक हम एक सिस्टम के ताबे नहीं होंगे हम आगे प्रोग्रेस नहीं कर सकते। जब तक हम इंडिविजुअल से निकल के सिस्टम की तरफ नहीं आएंगे, ये सिस्टम हमेशा हर इंडिविजुअल के ताबे रहेगा और वो इधर से उधर होता रहेगा। इसीलिए इस इदारे में कंटिन्यूटी नहीं है। एक चीज जैसे साहब आते हैं वो इस तरफ ले चलते हैं, दूसरे आते हैं उस तरफ ले चलते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने निजाम इंसाफ में इस्लाहात से मुतालिक भी तजावीज दी। सबसे पहली बात जो हम समझते हैं कि इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में तकरीबन 2.4 मिलियन केसेस पेंडिंग है पाकिस्तान में। अगर हम टेक्नोलॉजी का सिस्टम नहीं, एआई का सिस्टम या आईटी नहीं लाएंगे अपने सिस्टम में और कॉलोनियल अंदाज से ही चलते रहेंगे रजिस्टर्स बना बना के, तो हम ये 2.4 मिलियन केसेस को नहीं एड्रेस कर सकते। हमारी जो अपॉइंटमेंट का तरीका है उसको हमें देखना है कि जजेस हम अपॉइंट कैसे करते हैं। जो जज परफॉर्म नहीं कर रहा निकाल के बाहर करें उसे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुकदमात में बार बार इल्तवा पर भी तनकीद की। उनका कहना था वकला तंजीमें इस अमल की हौसला शिकनी करें। आगे बढ़ते हैं। नून लीग के रहनुमा ख्वाजा साद रफी कहते हैं कि अब बिल्ली नहीं बल्कि बिल्ला थैले से बाहर आ गया। पीटीआई ने इस्टेब्लिशमेंट से बराह रास्त मुज़ाकरात करने हैं तो शौक से करे। एक तरफ गिरेबान और दूसरी तरफ पांव पकड़ रहे होते हैं। अली अमीन इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने की बातें कर रहे। जान ले मरकज में इत्तेहादी हुकूमत है, हुकूमत किसी सूबे में गवर्नर राज नहीं लगाना चाहती। कि अक्सरियत ये चाहती है, बल्कि सभी लोग ये चाहते हैं कि वो अब चूँकि कानूनी रुकावटें दूर हो चुकी हैं तो वो जमात के कायद तो हैं ही, लेकिन जमात की सदारत की जिम्मेदारी संभालें। मैं अब इस वक्त हुकूमत का हिस्सा नहीं हूँ जाहिर है, लेकिन इतना अंदाज़ा मुझे है कि अगर कोई इस्लामाबाद पे कब्जे की या चढ़ाई की कोशिश करेगा और वो चाहेगा कि वो हुकूमत भी करे तो ये दोनों काम इकट्ठे नहीं चल सकेंगे। तो पीएमएलएन की और पीपल्स पार्टी की और जो इत्तेहादियों की हुकूमत है, मैं नहीं समझता कि वो किसी सूबे में गवर्नर राज लगाना चाहते हैं, ऐसी कोई सोच नहीं है। लेकिन अगर चढ़ाई की बातें करेंगे और अगर आप चढ़ाई की तरफ चलेंगे तो हालात खराब ही होंगे। दूसरी जानिब रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पीटीआई एक और नौमई करने का मंसूबा बना रही है। पीटीआई को सियासी लोगों से बात करनी चाहिए। हम सियासतदान हैं, मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं। मजीद बोले कि आज तहरीक इंसाफ सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक ही महदूद हो चुकी है। हम जब कहते हैं कि फौज को सियासत में मदाखलत नहीं करनी चाहिए, तो आज एक दफ़ा फिर पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल फौज को सियासत में धकेल रही है। बानी चेयरमैन डोनाल्ड ट्रंप और मोदी की तरह मिस कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं कि उनको मिस कॉल आए और वो मुज़ाकरात उन लोगों से करें। लिहाजा आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि आपको ये मतलूबा सहूलत मुयस्सर नहीं है। आपने अगर डायलॉग्स करने हैं तो आपने पॉलिटिकल फोर्स के साथ करने होंगे। माजी में जब पीटीआई का एक धरना था डी चौक पे, चाइना के विजिट को सबोताज करना चाहते थे, और इस दफ़ा फिर जब ईरान के प्रेसिडेंट पाकिस्तान के दौरे पे आ रहे थे तो उन्होंने सऊदीया के मुतालिक एक स्टेटमेंट दी, सऊदी अरेबिया के मुतालिक, कि उन्होंने ये काम पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में अदम एतमाद में किया और उसके बाद शुरू हो गए।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ PDM-2 کا تجربہ کامیاب نہیں ہوگا. شریف خاندان کی معیشت ٹھیک ہو جائے گی مگر پاکستان کی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. ادھر بنی گالہ مقدمے میں علی امین گنڈاپور کو بری کر دیا گیا. مدعی نے راضی نامہ کر کے معاف کر دیا. آڈیو لیکس کیس میں فرد جرم آئندہ تاریخ تک مؤخر کر دی گئی ہے. چیئرمین PAC کے معاملے پر شبلی فراز اور شیر افضل مروت آمنے سامنے آ گئے. شیر افضل مروت کا شبلی فراز کو بیان واپس لینے کا مطالبہ. کہا بانی PTI نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے میرا نام دیا اور تواتر کے ساتھ دے رہے ہیں. شبلی فراز نے اگر کہا ہے کہ بانی نے حامد رضا کا نام دیا تو یہ ان کی ذاتی خواہش ہے. شبلی فراز غلط بیانی کر رہے ہیں. بانی PTI نے کبھی حامد رضا کا نام نہیں لیا. شبلی فراز کہتے ہیں چیئرمین PAC پنجاب سے ہونا چاہیے. بانی نے حامد رضا کا نام دیا. کنفیوژن اسپیکر نے پیدا کی. 1-2 دن تک صورتحال واضح ہو جائے گی. شبلی فراز غلط بیانی کر رہے ہیں. بانی PTI نے کبھی حامد رضا کا نام نہیں لیا. شیر افضل مروت کی جانب سے یہ کہا گیا. سپریم کورٹ نے ملک بھر سے سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات ختم کرنے کا حکم دے دیا. وفاقی اور صوبائی حکومتیں 3 دن میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات ختم کریں گی. سپریم کورٹ کا حکم نامہ کاپی اٹارنی جنرل، تمام ایڈوکیٹ جنرلز اور تمام سرکاری اداروں کو بھیجنے کا حکم دیا. پیمرا کو اس ضمن میں پبلک سروس میسج شائع کرنے اور نشر کرنے کا حکم. سپریم کورٹ نے کراچی تجاوزات کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. 6 ججز کا خط اسلام آباد ہائی کورٹ نے متفقہ تجاویز سپریم کورٹ کو ارسال کر دی. ذرائع کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ججز کوڈ آف کنڈکٹ ڈرافٹ بھی تجاویز میں شامل ہیں. کسی قسم کی مداخلت پر ادارہ جاتی رد عمل ہونا چاہیے. سول جج، سیشن جج اور ہائی کورٹ کا جج کوئی بھی مداخلت رپورٹ کرنے کا پابند ہوگا. مداخلت سے متعلق 7 روز میں رپورٹ کرنا لازم ہوگا. 7 روز میں مداخلت رپورٹ نہ کرنے والا جج مس کنڈکٹ کا مرتکب ٹھہرے گا. سول جج، سیشن جج اور سیشن جج ہائی کورٹ کے انسپیکشن جج کو مداخلت سے آگاہ کرے گا. بلیٹن میں بات کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف کا کسانوں کی شکایات پر سخت نوٹس اور فوری کارروائی. وزیر اعظم کا وفاقی حکومت کی طرف سے کسانوں سے گندم کی فوری خریداری کا حکم. وزیر اعظم نے وفاقی حکومت کا گندم خریداری کا 1.4 ملین میٹرک ٹن کا ہدف بڑھا کر 1.8 ملین میٹرک ٹن کر دیا. وزیر اعظم کی جانب سے پاسکو کو گندم خریداری کا ہدف بڑھانے اور فوری خریداری یقینی بنانے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے. وزیر اعظم نے گندم کی خریداری کے حوالے سے پاسکو کو شفافیت اور کسانوں کی سہولت کو ترجیح دینے کی ہدایت کر دی ہے. اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں وزیر اعظم نے وفاقی حکومت کا گندم خریداری کا 1.4 ملین کا ہدف بڑھا دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ساملی سینیٹوریم اسپتال مری کا دورہ، وارڈز اور مختلف شعبوں کا معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے مریضوں کی خیریت بھی دریافت کی اور مسائل پوچھے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو ہسپتال میں تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی. وزیر اعلیٰ کی MS کو صفائی ستھرائی اور اسپتال میں بہتر انتظامات پر شاباش. وزیر اعلیٰ نے سامنے سینٹورم کو اسٹیٹ آف دی آرٹ جنرل ہسپتال بنانے اور تمام ضروریات جلد پوری کرنے کے احکامات بھی جاری کیے ہیں. کراچی کی ڈسٹرکٹ سٹی پولیس کی بڑی کارروائی. سابق SP چوہدری اسلم کے قتل میں ملوث مرکزی ملزم کا بھائی پولیس مقابلے کے بعد گرفتار. پولیس مقابلہ گزشتہ رات کو ہوا. ملزم سے 1 کلاشنکوف راؤنڈز برآمد. ملزم 10 رکنی گروہ کا سرغنہ کراچی میں 2 مختلف گروہوں کو آپریٹ کر رہا ہے. آپ کو اس بارے میں آگاہ کر رہے ہیں. کراچی کی ڈسٹرکٹ سٹی پولیس کی جانب سے بڑی کارروائی کی گئی. لاہور میں HSY کی 30ویں سالانہ تقریب میں دیدہ سے ملبوسات پہنے فلم سٹارز کی شرکت نے رنگ بھر دیے. بسیط میاں اصغر سلیمی سے. نامور فیشن ڈیزائنر حسن شہریار یاسین المعروف HSY کی 30ویں سالانہ تقریب. ایونیو اسٹوڈیو لاہور میں ہونے والی رنگا رنگ تقریب میں فلم سٹار میرا، نتاشا، نادیہ حسین، عفت عمر نے شرکت کی. جس طرح سے اپنے کام کی شروعات کی اور آج ان کا نام دنیا میں ہے ماشاءاللہ. I love the fact that اس نے ویسٹرن تھیم کے بجائے ایسٹرن پاکستانی ویئر کو ترجیح دی ہے. فیشن کی اس دوڑ میں نفیس ملبوسات کے ساتھ مرد ماڈل بھی خوب جچ رہے تھے. یوتھ کے لیے یہ ایک بہت امیزنگ بات ہے. وہ فالو کریں اور سبق حاصل کریں کہ ہارڈ ورک جو ہے وہ فار ایور ہوتا ہے. دیکھیں کہ وہ بندہ ایک انسٹیٹیوٹ ہے، ایک انسپریشن ہے، اینڈ ان کی اسٹرگل، ان کا ہارڈ ورک آج آپ کو نظر آتا ہے. دیٹس وائی از ون آف دی بگیسٹ برانڈس.
फैशन इंडस्ट्री के बेताज बादशाह HSY की तकरीब में मुनफरद डिजाइन में मलबूस मॉडल ने खूब सेल्फियां भी बनाई। अब जो एक टाइटल है मेड इन पाकिस्तान, उस पे मेहनत करें। दुनिया ने मेड इन इटली, मेड इन USA, मेड इन इंचू के ऊपर इतनी मेहनत की है, हमारे अंदर अगर किसी चीज़ की कमी है तो हमारे अपने आप को अपनाने की कमी है। हसन शहरयार यासीन ने कहा, इस तकरीब का मकसद जहां फैशन इंडस्ट्री को परवान चढ़ाना है, वहीं ये पैगाम देना भी है कि मेड इन पाकिस्तान को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। महरीन जमील के साथ मियां असगर सलीमी, एक्सप्रेस न्यूज़, लाहौर। सऊदी अरब में आर्ट के फनपारों की नुमाइश का एहतमाम किया गया, जिसमें पाकिस्तानी और दीगर ममालिक की खवातीन आर्टिस्टों की तख्लीक करदा पेंटिंग्स भी रखी गई थी। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में सदातुल रियाज की चीफ पैट्रन उम्मे इब्राहिम कुरैशी की जानिब से लगाई गई नुमाइश में इस्लामी आर्ट समेत दीगर कुदरती मनाजिर को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। पेंट और पेंसिल वर्क से बने फनपारे खास तौर पर हाज़रीन की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। आर्ट नुमाइश की ऑर्गेनाइज़र उम्मे इब्राहिम कुरैशी का कहना था, नुमाइश का इनेकाद का मकसद मकामी आर्टिस्टों को प्लेटफॉर्म फराहम करना है। बीजिंग में पाकिस्तानी सिफारत खाने में पाकिस्तानी प्रोफेशनल्स और तलबा के फोरम का इनेकाद किया गया। वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन का रिकॉर्ड पैगाम चलाया गया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान का सफारत खाना चीन में पाकिस्तानी तलबा और पेशावराना कम्यूनिटी की मौजूदा और आइंदा मौक़े को फ़ायदा उठाने के लिए एक प्लेटफॉर्म देता है। इस मौके पर सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद और दीगर शख्सियात के पैगाम भी सुनाए गए। फोरम से खिताब करते हुए पाकिस्तानी सफ़ीर खलील हाशमी ने प्रोफेशनल्स और तलबा के दरमियान तालीमी तबादले और नेटवर्क्स को बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया। इसके साथ ही न्यूज़ टुडे इस वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नजर।